नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, जादू के हवाले से हमारी काफ़ी सारी वीडियोस आ रही हैं और ये वीडियो भी जादू के ही हवाले से है। क्योंकि मैं जादू के हवाले से वीडियो हम रिकॉर्ड कर रहे थे तो ख्याल आया कि जादू के पलटने के हवाले से भी एक वीडियो बना दी जाए। जादू पलटना इस दौर में इंतहाई ज़रूरी है। क्यों, आप सोच रहे होंगे कि जादू की पलट क्यों ज़रूरी है। जादू की पलट मैं अक्सर दोस्तों को कहा करता हूँ कि जब तक आप जादू की पलट नहीं करते तो वो जादू कराने वाला आपके ऊपर बार बार अटैक करता रहेगा, वो बार बार आपको तंग करता रहेगा। आप एक बार इलाज करवाते हैं, जादू दोबारा हो जाएगा, दूसरी बार इलाज करवाया, जादू तीसरी बार हो गया। और ये अक्सर तौर पर बाज़ दफ़ा होता है जब बंदा इंसान का दुश्मन बन जाता है, हसद की इंतहा पर पहुंच जाता है, तो फिर वो किसी किस्म की चीज़ को, किसी किस्म की मुरव्वत को, किसी किस्म के रिश्ते नातों को, हर किस्म के भूल जाता है। जिसने एक मरतबा जादू करा लिया है वो दोबारा भी करवा सकता है, वो तीसरी बार भी करवा सकता है। तो आप कब तक अपना इस तरह इलाज करवाते रहेंगे। जादू की पलट इंतहाई ज़रूरी होती है। जादू की अक़साम के जानकर आप उसकी पलट करें, क्योंकि जादू की अक़साम के ऊपर हमारी काफ़ी सारी वीडियोस आ चुकी हैं और बहुत सारी एक तवील फहरिस्त आने वाली है इंशाअल्लाह। तो जब आपको पता होगा कि ये जादू ऐसा है तो उसकी पलट भी आपके लिए आसान हो जाएगी। अब हम मुतलक जादू की पलट, मुतलक कोई भी जादू है उसको पलटने का तरीका बता रहे हैं। जादू की पलट के लिए जिन जिन चीज़ों का ज़रूरी होते हैं चीज़ें, उनमें से पहली चीज़ जो है वो ये है कि अपनी हिफाजत। दूसरा नंबर पे अपना इलाज, यानी वो चीज़ अपने अंदर से निकालनी है। तीसरे नंबर पे उसको स्टोर करना है और चौथे नंबर पर जाकर उसको पलट मारना है। पांचवें नंबर पे अपना रास्ता बंद करना है। अब अपनी हिफाजत कैसे करनी है, उसके लिए आपने आयतुल कुर्सी को लेना है। आयतुल कुर्सी हिफाजत के हवाले से बहुत नायाब चीज़ है, बहुत ही मुजरब है। इसको आपने क्या करना है, सुबह की नमाज के बाद और मगरिब की नमाज के बाद। आपने सुबह की नमाज के बाद इसको 11 मरतबा पढ़ना है और मगरिब के बाद इसको 21 मरतबा पढ़ना है। इसकी तादाद को अगर उल्टना चाहें, मतलब सुबह की नमाज के बाद 21 मरतबा और मगरिब की नमाज के बाद इसको 11 मरतबा यानी उल्ट करना चाहें तो भी कोई हर्ज नहीं। आप अपने वक्त के हिसाब से, अपने टाइम के हवाले से आप अपने इसको तरतीब दे सकते हैं। अब ये हो गया हिफाजत का अमल। इससे आप 24 घंटे हिफाजत में रहेंगे। अल्लाह ताला की इंशाअल्लाह मदद व नुसरत आपके साथ शामिल हार रहेगी। अब दूसरा मरहला ये है कि आपने अपना इलाज करना है, अपने अंदर से ये जरासीम निकालने हैं, अपनी ये चीज़ ख़त्म करनी है। उसके लिए आपने करना ये है, सूरत आबसा व तवल्ला अन जाअहुल आमा, ये मशहूर सूरत है। इसको 3 मरतबा और आखिरी कुल हुवल्लाहु अहद, कुल औज़ु बिरब्बिल फलक, कुल औज़ु बिरब्बिन नास, तीनों को 21 मरतबा आपने 9 से 10 बजे के दरमियान पढ़ना है। 9 से 10, 11 इन 2 घंटों में अगर पढ़ सकते हैं तो बहुत बेहतर। असर के बाद भी पढ़ लें, कोई हर्ज नहीं। इशा के बाद भी पढ़ सकते हैं, कोई मसला नहीं है। तो ये इसको आपने पढ़कर पानी के ऊपर दम करके पीना है। इसके इंशाल्लाह आपके पेशाब के रास्तों से वो जरासीम, वो चीज़ें ख़त्म होती जाएंगी। अब तीसरा मरहला ये है कि आपने इन चीज़ों को एक जगह स्टोर करना है। वो आप मिट्टी का एक घड़ा ले से तो बहुत बेहतर, नहीं तो पानी की वाली जो बोतल होती है, प्लास्टिक वाली ना हो, शीशे वाली बोतल हो सबसे बेहतर है। नहीं तो प्लास्टिक वाली बोतल, ये नुकसान, इसका फटने का ख़तरा होता है, इसलिए शीशे वाली बोतल ही बेहतर रहेगी, या कोई और शीशे का बर्तन हो। तो आपने ये करना है कि कुरान मजीद की सूरत तारिक की आयत है, वस्समाई वत्तारिक वमा अदराक मत्तारिकुन नजमुस्साकिब। इस लफ्ज़ अन-नजमुस्साकिब जो लफ्ज़ है, इसको आपने इस नियत से पढ़ना है कि ये चीज़ जो मेरे ऊपर है वो अल्लाह तबारक व तआला के फजल व करम से जिस्म से निकल कर इस घड़े में या इस बोतल के अंदर वो बंद हो रही है। या जो भी बर्तन आपने शीशे वाला रखा हो, जिसका ढक्कन हो, आपने ऐसा बर्तन रखना, याद रखिएगा, वो बंद हो रही है।
تو یہ آپ نے 11 دن اس کو اسی طرح کرتے رہنا ہے۔ 11 دن کے بعد آپ نے یہ 3 ہو گئے، اب اس کو آپ نے پلٹنا ہے۔ 11 دن جب آپ کے پورے ہو جائیں تو آپ نے اس کے اوپر پھر 11 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ لینی ہے، اور اس کو آپ نے 1111 مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام ہے یا قابض یا ممیت، یا قابض یا ممیت، یا قابض یا ممیت، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے 2 نام ہے یا قابض یا ممیت۔ ان کو آپ نے اس تصور سے پڑھنا ہے کہ یہ جو چیزیں میرے اوپر تھیں، میرے گھر میں تھیں، میرے اوپر جو مسلط تھیں، جو چیز جس بندے نے بھی میرے اوپر اٹیک کروائی ہے، اس بندے کے اوپر سیم اس کا اثر برابر جائے، کسی کے اوپر کم زیادہ نہ جائے، بلکہ جس طرح انہوں نے میرے اوپر اٹیک کیا ہے اس طرح چاہے جتنے بھی افراد ہیں سب کے اوپر یہ اثر تقسیم نہ ہو، بلکہ ہر کے اوپر الگ الگ اتنا اثر جائے، اس نیت سے پڑھیں گے۔ تو یاد رکھیے گا یہ جو اثر آپ کا ہوگا، یہ مثال کے طور پر اگر 100% آپ کے اوپر جو ہے 100% آپ کے اوپر یہ اثر ہے، تو 100% اثر آپ کا ہر بندے کے اوپر 100% جائے گا۔ یہ نہیں ہے ایک کے اوپر 30% جائے گا، مطلب 3 بندے ہیں تو تینوں کے اوپر 30% ہو کر اس طرح ترتیب سے نہیں جائے گا، بلکہ ہر کے اوپر برابر جائے گا۔ چاہے اور اس کے اندر جادوگر بھی ملوث ہے، اس کے اندر وہ جادو کرانے والے بھی ملوث ہیں، ان کے اوپر اٹیک ہوگا۔ تو یہ آپ نے 11 دن پھر آپ نے اس عمل کو پھر 11 دن کی ترتیب سے کرنا ہے۔ اب اگلا عملہ یہ ہے کہ ان کی طرف سے ریئیکشن بھی آ سکتا ہے، دوبارہ آپ کے اوپر اٹیک بھی کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کو 33 آیات منزل پڑھنا شروع کر دیں گے۔ جو ہی اٹیک کریں گے، مطلب آپ پلٹ کریں گے تو پلٹ کرتے ہی آپ نے اس عمل کو دہرانا ہے۔ سورۃ فاتحہ منزل پڑھنی ہے، اس کے اندر جو سورۃ فاتحہ ہے اس کو 7 مرتبہ، آیت الکرسی کو بھی 7 مرتبہ، اور چاروں کل شریف جو ہیں ان کو بھی 7 مرتبہ آپ نے پڑھ لینا ہے۔ آپ نے پڑھنے کی ترتیب یوں رکھنی ہے، سورۃ فاتحہ پہلی مرتبہ جب پڑھیں تو دائیں طرف پھونک ماریں، دوسری مرتبہ سورۃ فاتحہ پڑھیں تو بائیں طرف پھونک ماریں، اور پھر تیسری مرتبہ سورۃ فاتحہ پڑھتے ہوئے سامنے پھونک ماریں، چوتھی مرتبہ آپ سورۃ فاتحہ پڑھنے کے بعد پیچھے پھونک ماریں، 5ویں مرتبہ آسمان پر پھونک ماریں، 6ٹھی مرتبہ آپ نے زمین پر پھونک مارنی ہے، 7ویں مرتبہ ہاتھوں پر دم کر کے آپ نے پورے جسم پہ پھیرنا ہے۔ یہی طریقہ آپ نے آیت الکرسی کے اوپر بھی کرنا ہے، یہی طریقہ آپ نے چاروں کل شریف کے وقت بھی کرنا ہے۔ اب اس کا یہ فائدے ہو جائیں گے، ایک تو یہ ہوگا کہ آپ کے جسم سے یہ چیز دفع ہو جائے گی، دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ جس بندے نے آپ کے اوپر حملہ کیا تھا اس کو ایسا سبق ملے گا کہ اس کو چھٹی کا دودھ یاد آئے گا، اس جادوگر کو جو ہے جادوگر کو اس طرح کا سبق ملے گا، اس طرح کا سبق ملے گا کہ وہ دوبارہ کسی کے اوپر اس کو اتنی ہمت نہیں ہو سکے گی کہ وہ کسی کے اوپر جادو کرے۔ اور یہ جادوگر نہیں بلکہ جو جادو کرانے والے ہیں ان کو بھی سبق ملے گا، اور جادو کرانے والوں کو ایسا سبق ملے گا کہ وہ دوبارہ کسی کے اوپر جادو نہیں کروائیں گے انشاءاللہ۔ تو اس سے جب ظاہر ہے صرف آپ محفوظ نہیں ہوں گے بلکہ اس سے آپ کا معاشرہ محفوظ ہوگا، اس سے آپ کے اہل خانہ محفوظ ہوں گے، آپ کے قرب و جوار کے اندر رہنے والے اور مسلمان محفوظ ہوں گے۔ پتہ نہیں یہ کتنے لوگوں کو یہ تنگ کر رہے ہوں گے، کتنے مسلمانوں کو انہوں نے ذلیل کر کے رکھا ہوا ہوگا، تو کتنے لوگوں کے درمیان ناچاکیاں، کتنوں کے درمیان طلاقوں تک، کتنوں کے درمیان خودکشیوں تک کی نوبت تک یہ پہنچا دینے والے خباث قسم کے جادوگر ہوتے ہیں۔ تو ان جادوگروں کو آپ سبق سکھائیں گے، ان کے لوگوں کو بھی سبق سکھائیں گے۔ اس کا آپ کو ایک ثواب تو یہ ہوگا کہ آپ اپنی بیماری کا علاج کریں، اس کا ثواب، پڑھنے کا ثواب۔ جو اہم ثواب آپ کو ملے گا، نیکی ملے گی، وہ اس چیز کی کہ آپ نے ان کا قلعہ کما کیا ہے، آپ نے ان کو سبق سکھایا ہے۔ آپ ہی کی وجہ سے انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی نے چاہا، آپ کے عمل کے اندر اللہ نے برکت ڈالی تو یہ دوبارہ کسی کے اوپر اٹیک نہیں کریں گے، دوبارہ کسی کی زندگی کو جو ہے اس طرح گھٹا ٹوپ اندھیروں کے اندر بند نہیں کر سکیں گے، دوبارہ کسی انسان کی نفسیات کے ساتھ یہ نہیں کھیل سکیں گے انشاءاللہ۔ اللہ تبارک و تعالی نے چاہا تو آپ آئندہ کے لیے بھی محفوظ اور مامون رہیں گے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ آنے والی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔